बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नई रोशनी चैनल को सब्सक्राइब कर लें। शाह हबशा ने जब यमन फ़तह करने के बाद अरियात को अपना गवर्नर मुकर्रर किया और इसका नाइब अबरहा को बना दिया, लेकिन चंद दिनों के बाद दोनों में इख्तलाफ पैदा हो गया और नौबत जंग तक आ पहुंची। दोनों की अफवाज आमने सामने आ गईं। तब अबरहा ने अरियात को तजवीज़ पेश की कि बजाय इसके कि हम अपनी फ़ौजों को लड़ाएं और अवाम को मौत के घाट उतारें, बेहतर ये है कि हम आपस में ज़ोर आजमाई कर लेते हैं। हम में से जो गालिब आ जाए, सारी फ़ौज उसके परचम तले हो जाएगी। अरियात भी एक जंगजू था। उसने अबरहा की इस तजवीज़ को पसंद किया। दोनों असलहा से आरास्ता होकर मैदान में निकले। दोनों के दरमियान जंग शुरू हुई, जो काफ़ी देर तक जारी रही। दोनों ने खूब अपने दाव पेच आजमाए। आखिरकार अबरहा के हाथों अरियात मारा गया और इक़्तिदार अबरहा को मुंतकिल हो गया। अबरहा ने इक़्तिदार संभालते ही शाह हबशा को खुश करने के लिए एक अजीमुल शान और इंतहाई खूबसूरत गिरजा सनआ में तामीर किया और बादशाह को लिखा कि मैं चाहता हूँ कि जो लोग हज करने के लिए मक्का मुआज़मा जाते हैं, उन्हें यहाँ हज करने की दावत दी जाए, और अगर वो लोग इनकार करें तो खाना काबा पर हमला करके इसे नीस्तो नाबूद कर दिया जाए। इस तरह अगर खाना काबा ही ना रहेगा तो लोग हमारे कलीसा की ज़ियारत करने पर मजबूर हो जाएंगे। उधर जब यमन के लोगों को अबरहा के इस मज़मूम और नापाक इरादे का पता चला तो इनके गैज़ो गज़ब की इंतहा न रही। चनाचा बनी कनाना का एक आदमी अपनी नाराज़गी के इजहार के लिए कलीसा पहुंचा और मौका पाकर वहां कज़ाए हाजत करके चला आया। इस वाक़या की इतला जब अबरहा को मिली तो वो बहुत सीखपा हुआ। इसने जोश इंतकाम में खाना काबा पर हमले करने का फैसला किया और बड़े जोशो खरोश से मक्का मुकरमा पर हमला की तैयारियां शुरू कर दी। अबरहा ने 60,000 जंगजू सिपाहियों का लश्कर तैयार किया, जिसमें 13 हाथियों का एक दस्ता भी था। एक हाथी अबरहा के लिए मखसूस था, जिसका नाम महमूद था। हाथियों के इस दस्ते की वजह से इस लश्कर को असहाबुल फील यानी हाथियों वाला लश्कर कहते हैं। अबरहा अपने लश्कर जरार पर नाज करता हुआ मक्का मुआज़मा के लिए रवाना हुआ और मक्का मुआज़मा से 6 मील दूर वादी मुगम्मिस में खैमे गाड़ दिए ताकि अहले मक्का को हिरासा करे और इनके हालात का जायज़ा ले सके। अहले मक्का को हिरासा करने की गरज से अबरहा और इसकी फ़ौज ने अहले मक्का के जानवरों को पकड़ना शुरू कर दिया। इन जानवरों में हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के भी 200 ऊँट पकड़े गए थे। जब हज़रत अब्दुल मुत्तलिब को इतला मिली तो आपने अबरहा से मुलाकात का फ़ैसला किया ताकि अपने ऊँटों का मुतालबा कर सकें और अबरहा के लश्कर और इसके अज़ाइम व क़ुव्वत का अंदाज़ा लगा सकें। जब अबरहा को बताया गया कि हज़रत अब्दुल मुत्तलिब आए हैं तो इसने बड़ी रऊनत के साथ दरबान को कहा कि भेज दो। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब जैसे ही खैमा में दाखिल हुए तो वो आपको देखकर बेहद मुतासिर हुआ। आपकी बारोब शख्सियत और नूरानी चेहरे ने इसे हैरत ज़दा कर दिया। बस अबरहा आपको देखते ही बेख्तियार खड़ा हो गया। इसने तख्त से नीचे उतरकर आपका इस्तकबाल किया और आपके साथ नीचे कालीन पर ही बैठ गया। अबरहा दिल में ख्याल कर रहा था कि मक्का का सरदार अहले मक्का के लिए पनाह तलब करने और ज़िंदगी की भीख मांगने आया होगा, लेकिन उस वक्त इसकी हैरत की इंतहा ना रही जब हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने नहायत लापरवाही से गुफ्तगू करते हुए बताया कि वो अपने 200 ऊँटों की रहाई का मुतालबा करने आए हैं। अबरहा ने हज़रत अब्दुल मुत्तलिब से कहा कि आप तो एक कौम के सरदार हैं। मैं तो समझा था कि आपको अपनी कौम की फ़िक्र होगी। कितनी हैरत की बात है कि आपको अपनी कौम की बनिस्बत अपने ऊँटों की फ़िक्र ज़्यादा है, जबकि आपको मालूम हो चुका होगा कि मैं इस काबा को नीस्तो नाबूद करने के लिए आया हूँ, जिसके आप मुतवल्ली हैं। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने बड़ी ही बुर्दबारी से अबरहा की गुफ्तगू सुनी और फिर फरमाया कि मैं ज़रूर काबा का खादिम हूँ, लेकिन मालिक नहीं हूँ।
خانہ کعبہ کی خدمت ضرور میری ذمہ داری ہے، لیکن اس کی حفاظت میری ذمہ داری نہیں۔ کعبہ اللہ کا گھر ہے، گھر والا ہی اپنے گھر کی حفاظت کا ذمہ دار ہوتا ہے۔ بس اللہ ہی اپنے گھر کا محافظ ہے جو بڑی قدرت اور قوت والا ہے۔ ابرہہ آپ کی گفتگو اور اعتماد دیکھ کر غضبناک ہو گیا اور انتہائی تکبر سے بولا، اب میں دیکھتا ہوں اس گھر کو کون بچا سکتا ہے، میں اسے نیست و نابود کر کے ہی دم لوں گا۔ ابرہہ نے 200 اونٹ حضرت عبدالمطلب کو واپس کر دیے۔ حضرت عبدالمطلب بڑے اطمینان سے مکہ معظمہ واپس تشریف لائے اور اہل مکہ کو ابرہہ کے عزائم اور اس کی ظاہری و مادی قوت سے آگاہ کیا۔ باہمی مشورہ کے بعد مکہ کے باسی اپنے اہل و عیال اور مال و اسباب کے ساتھ وادی سے نکل کر پہاڑوں پر چلے گئے، مگر عبدالمطلب اور شیبہ بن عثمان بن عبدالدار مکہ ہی میں رہے۔ حضرت عبدالمطلب نے کعبہ کے دروازے کو پکڑ کر بڑے عجز و نیاز سے اللہ تعالیٰ سے فریاد کی، اے اللہ، ہر کوئی اپنے گھر کی حفاظت کرتا ہے، تو بھی اپنے گھر کی حفاظت فرما، کل وہ اپنی صلیب اور چالوں سے تیری تدبیر پر غالب نہ آ جائیں۔ ادھر ابرہہ ساری رات حملہ کرنے کا منصوبہ بناتا رہا، اسے کسی بڑی مزاحمت کا خطرہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ صبح سویرے مکہ معظمہ پر چڑھائی کی تیاری شروع کر دی۔ لشکر کی حرکت محمود نامی ہاتھی کی حرکت پر موقوف تھی جو ابرہہ کے لیے مخصوص تھا۔ ابرہہ بہت غرور اور تکبر کے ساتھ اپنے خیمے سے نکلا اور جیسے ہی محمود نامی ہاتھی کا رخ مکہ معظمہ کی طرف کیا، ہاتھی بیٹھ گیا۔ مہاوت نے ہاتھی کو بہت مارا، ہاتھی پھر بھی نہ اٹھا اور یہ ہاتھی سے نیچے اتر آیا۔ ابرہہ جیسے ہی اترا، ہاتھی کھڑا ہو گیا۔ مہاوت ہاتھی کا رخ یمن کی طرف کرتا تو وہ چلنا شروع کر دیتا، شام کی طرف کر دیتا تو وہ چلنا شروع کر دیتا، لیکن جب مکہ معظمہ کی طرف موڑتا تو ہاتھی بیٹھ جاتا۔ ابرہہ غصے میں لال پیلا ہو رہا تھا۔ پوری فوج حیرت زدہ تھی کہ یہ کیا معاملہ ہے۔ ابرہہ نے غضبناک ہو کر ہاتھی کے بغیر ہی اپنی فوج کو آگے بڑھنے کا حکم دیا، لیکن وہ نہیں جانتا تھا کہ ایک حکم بادشاہوں کے بادشاہ اللہ کریم نے بھی جاری کر دیا ہے۔ اسی دوران آسمان پر چھوٹے چھوٹے پرندوں کے غول نمودار ہوئے، جن کو ابابیل کہتے ہیں۔ یہ پرندے آسمان پر بادلوں کی طرح چھا گئے۔ ہر ابابیل کے پاس 3 کنکریاں تھیں، ایک چونچ میں اور 2 پنجوں میں۔ اللہ تعالیٰ نے سمندر کی طرف سے ابابیلوں کے غول بھیجے، جنہوں نے چند ہی لمحوں میں ابرہہ کے آگے بڑھتے ہوئے لشکر پر کنکروں کی بارش شروع کر دی۔ جس پر کنکری گرتی وہ ہلاک ہو جاتا۔ لشکر کا اکثر حصہ تو وہیں کھائے ہوئے بھوسے کی طرح ہو گیا۔ ابرہہ اور اس کے کچھ سپاہی اس اچانک افتاد سے خوف زدہ ہو کر میدان سے بھاگ نکلے۔ ابرہہ اور اس کے ساتھ بھاگنے والے زخمی ہو چکے تھے۔ ان کے جسم پر زبردست خارش پیدا ہو گئی، گوشت گل سڑ کر گرنے لگا اور یمن پہنچنے سے پہلے ہی عبرتناک موت مر گئے۔ اس واقعہ میں سب سے ضروری بات جو سمجھنے کی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ پاک نے اپنے گھر کی حفاظت کے لیے طاقتور فوج اور سب سے بڑے جانور ہاتھی کے مقابلے میں کوئی جنگجوؤں کا لشکر یا طاقتور جانور نہیں بھیجا، 100 گرام سے بھی کم وزن کی ابابیل کو بھیجا، جس نے اللہ کریم کے گھر خانہ کعبہ کو گرانے کا منصوبہ بنانے والے ابرہہ کی فوج کا بھرکس نکال دیا۔ بے شک اللہ کریم ہر چیز پر قادر ہے۔ ابرہہ بڑے دردناک عذاب میں مبتلا ہو کر مرا۔ وہ صنعاء پہنچ تو گیا، لیکن اس کا پورا جسم ناسور بن گیا اور اس کا جسم زخموں سے چھلنی تھا اور جسم سے خون اور پیپ ہر وقت رستا رہتا تھا۔ اس کی زخمی انگلیاں جھڑ گئی تھیں۔ چند دن کے بعد اس کا سینہ پھٹ گیا اور وہ جہنم رسید ہو گیا۔ کہتے ہیں کہ ابرہہ کے لشکر میں 13 ہاتھی تھے۔ محمود کے علاوہ سارے ہاتھی ہلاک ہو گئے اور محمود نے چونکہ حرم شریف کی طرف پیش قدمی سے انکار کر دیا تھا، اس لیے زندہ بچ گیا۔ حضرت عبدالمطلب کی زندگی کا ایک اہم واقعہ خانہ کعبہ پر ابرہہ کی لشکر کشی ہے، جسے قرآن مجید کی سورۃ لیل میں بیان کیا گیا ہے۔ ابرہہ کی لشکر کشی اور تباہی کا واقعہ
یکم محرم الحرام کو حضرت عبد المطلب کے دور میں پیش آیا۔